پوسټ ګریجویټ کالج مردان کې د ساينس ایگزیبیشن شوی چې پکې د ضلع مردان 19 کالجونو طالب علمانو برخه اخیستې او خپل ماډلز یې وړاندې کړي دي. ایگزیبیشن کې طالب علمانو په ګڼ شمېر کې ګډون کړی او دا ګام یې ستایلی دی. نمایش کې برخه اخیستونکي طالب علمانو ایگزیبیشن ستایلی او سنو پښتونخوا ته یې صدا رنګ ویلی دي. तो हमारा मॉडल जो है वो हीमोडायलाइसिस है, ठीक है. हीमो का मतलब है ब्लड और डायलाइसिस का मीनिंग है फिल्ट्रेशन. तो ये हमारे पास ब्लड फिल्ट्रेशन है, ठीक है. हमारे पास जब डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में नाइट्रोजनियस वेस्ट एंड यूरिया की मात्रा जब बढ़ जाता है तो हमारे पास किडनी जो होता है तो वो अपना फंक्शन प्रॉपर तरीके से नहीं कर पाता, ठीक. तो जब वो अपना फंक्शन छोड़ लेता है तो इसके लिए हम इसको इस्तेमाल करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. ज़मानुम जन्नतुल फिरदौस ते ज़दा गदर न बिलोंगकुम ज़दा सावलडेर कॉलेजियम दा समा हॉल मॉडल दी दा पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म और ऑक्सीटोसिन संगा द चाइल्ड बर्थ पर दौरान की कार की दा आखिरी पर मुताबिक मुंगा जोड़ करे दे दा जमुंगा ब्रेन दे दा ऑक्सीटोसिन दे दा रिलीज की डायरेक्टली ब्लड तलाशी दल तक के चाइल्ड बर्थ उशी ड्यूरिंग कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन दा ऑक्सीटोसिन डेढ़ ज्यादा रिलीज की गई एज अ रिजल्ट ऑफ विच चाइल्ड बर्थ उशी. د پوسټ ګریجویټ کالج مردان پرنسپل محمد ابرار د ساينس نمایش په حق لویلی دی. هغوی د طالب علمانو صلاحیتونه ښکاره کولو لپاره دا ګام پورته کړی دی. بسم الله الرحمن الرحیم. ये हमारी जो सूबाई हुकूमत है उनका इनिशिएटिव है कि हमारा जो यूथ है, जो नौजवान नस्ल है, जो लड़के लड़कियां हैं, इनके अंदर जो इनकी जो तख्लीकी सलाहियत है, क्रिएटिविटी है, इनोवेशन है, उसको थोड़ा सा उजागर किया जाए. इस सिलसिले में लास्ट ईयर हमने पूरे JMC लेवल पे एक रिसर्च कॉन्फ्रेंस मुनक़िद करवाई थी. ये उसी सिलसिले की एक कड़ी है और आज हमने एग्ज़िबिशन एक साइंस करवाई है. इसमें जिस तरह आपने बताया कि 62 प्रोजेक्ट स्टार्ट लगे हुए हैं, 19 कॉलेजेस ने हिस्सा लिया है. यहाँ से 5 टॉप हम सेलेक्ट करेंगे, वो फिर जाके सूबाई लेवल पे कंपटीशन करेंगे. साइंसी नुमाइश کې د مردان 19 کالجونو طالب علمانو خپل ماډلز وړاندې کړي او د خپلو صلاحیتونو مظاهره کړې ده. طالب علمان وایي چې دا رنګ نمایشونه او ګامونه مسلسل پکار دي چې ورسره به د هغوی صلاحیتونو کې سیواوالی راشي. سنو پښتونخوا لپاره مردان نه ارشد علي خان.